Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. I am Dr. Ghulam Ahad, the Dr. Ahad Academy sir. Our dear students, nan zamunga topic de structure of alkenes. Structure of alkene che de ke bamunga de jat basic che compounds dia agaba explain ko. Hybridization में ओकेजन एक्सप्लेन को और मुंबदा एक्सप्लेन को चे आया पर इथीन की चिदेनो एंगल कुम दे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड एंगल बा सुमरवी और कार्बन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड लेन बसुरवी नुजूफ पर टॉपिक करता चाहरे स्ट्रक्चर ऑफ अल्कीन स्ट्रक्चर ऑफ अल्कीन चिदे पदे की चिकुमुंगा मेजर कम मॉलिक्यूल अपलू कम कंपाउंड अपलू नहागदे इथीन The ethene formula da C2H4. Pa ethene के 2 कार्बन दी और 4 चीजें दा पके हाइड्रोजन मौजूद दी. The structure formula तक हम दो गुरु. तो structure formula दा ला चिपरे के कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड ने और दे कार्बन था 2 हाइड्रोजन अटैच थी. दा से दे कार्बन था 2 हाइड्रोजन अटैच थी. यानी हर एक कार्बन था अल्कीन की कम ची इथीन ने पाले के 2 हाइड्रोजन दी 1 2 और दे कार्बन का 2 हाइड्रोजन दी 1 2 नो ओवरऑल नंबर ऑफ हाइड्रोजन ची दी अगसुदी हागा 4 दी और कार्बन ची दी नो हागा सदी हागा 2 दी चेकरे मुंगा दयो मॉलिक्यूलो स्ट्रक्चर करा मुंगा एक्सप्लेन को नो मुंगा पागे की दा लाजिम खबर वी ची मुंगा के हाइब्रिडाइजेशन मालूम हो ची आया पदी मॉलिक्यूल के चुकुम सेंट्रल एटम दी the central atom hybridization बसेगी तो कथा जो हो रही दे अल्कीन के दो सेंट्रल एटम दी 2 सेंट्रल एटम एक्चुअली पदे इथीन के मौजूद दी यो सेंट्रल एटम चदे दा कार्बन दे और यो सेंट्रल एटम चदे नागा दा कार्बन दे हर यो कार्बन ता 2 हाइड्रोजन अटैच दी मुख्य पदे के दे सेंट्रल कार्बन हाइब्रिडाइजेशन मालूम हो या मुंग दे मालूम हो अब संग मालूम हो दागे पारा मुंगा for previous lectures के फार्मूले चिदेन आबा मुंगे बेला फार्मूले मुंदारा चिकन मुंगा हाइब्रिडाइजेशन द सेंट्रल एटम मालूम हो दागे ना फार्मूला विची मुंबलिकु नंबर ऑफ bond pair plus number of lone pair number of lone pair number of bond pair plus number of lone pair देखिए कम गुरु पदे की नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर लेकर मतलब नंबर ऑफ बॉन्ड जी दी नंबर ऑफ बॉन्ड मिलेशु पदे की नंबर ऑफ बॉन्ड जी दी आगसुदी पदे की दी 1 2 3 तो डबल बॉन्ड जे दा हम का काउंट को द सिंगल बॉन्ड तो पदे की द दिस सेंट्रल कार्बन एटम सो बॉन्ड जुड़ करी दी 1 2 3 द 3 जुड़ करी दी द परस कम का टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन मालूम हो जे पदे एकम टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन है हागा दे 3 प्लस दरे कार्बन सर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन सूदी यो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन सर हम निश्चित है लिहाजा नंबर ऑफ लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू 0 उदाहरण ले दागा ले 3 दरे मतलब दा चे पदे के हाइब्रिडाइजेशन सरे हागा दे sp2 यानी दा कार्बन चिरे दा पे sp2 हाइब्रिडाइजेशन की इन्वॉल्व ले और दा कार्बन चिरे दा हम पा sp2 हाइब्रिडाइजेशन की इन्वॉल्व ले दा हो दूसरा टाइप्स ऑफ hybridization ची आया सेंट्रल एटम ची दे पर कम किस्म hybridization के इन्वॉल्व है उस चक्कर मुंगा द स्ट्रक्चर मालूम हो मुंगा दा हम मालूम हो ची आया द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ची दे आगा पर ग्राउंड स्टेट की बसवी और पर एक्साइटेड स्टेट की या पर एक्साइटेड फॉर्म की ची दे बसवी as we know that ची द कार्बन एटॉमिक नंबर ची दे आगा 6 थे atomic number the carbon 6 है तो कमुंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ग्रुप ग्राउंड स्टेट की नागदारे ची 1s2 2s2 2p2 और जो p ची दे फर्दर डिवाइड शेयर दे 2py1 और 2pz0 टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन द सूशु आगा 6 2 + 2 = 4 और +2 = 6 चूंकि दा ग्राउंड स्टेट की ददे कम चे ऑर्बिटल्स दी ददे ऑर्बिटल जो चिकुम एनर्जी स्टेट ते हागा कम ज्यादा द चा कम ने द चा ज्यादा लिहाजा दुई मिक्सिंग न करी ददे पारा इक्वल एनर्जी स्टेट पकारी
نو د ایکوال انرژي سټیټ حاصلول لپاره به څه کیږي پدې کې به اوس د دوی ایکسایټډ فارم ده ایکسایټډ فارم کې به څه کیږي یو الکترون چې دی هغه به د دې 2s نه مایګریټ شي 2pz ته یعنی 1 الکترون چې دی هغه به مایګریټ شي د 2s نه 2pz ته مایګریټ شي دا به راځي 2s1 2px1 2py1 and 2pz1 نو دا کته وګورئ دا چې کوم دي تاسو سره 4 اوربیټال رااله او د دوی انرژي چې دی نه سره هغه بالکل سیم ده لہذا دوی به څه کوي دوی به میکسینګ کوي چې هایبریډایزیشن موږ ویلې میکسینګ به دوی کوي اوس چې دوی میکسینګ کوي نو دا میکسینګ چې دی دا به په څه ډیپند کوي آیا مطلب دا به sp3 hybridization کوي دا به sp2 وي دا به sp3 وي which type hybridization چې دی هغه به exist وي یا هغه کیږي دلته کې دا hybridization depend کوي په attacking atom باندې چې attacking atom سوري نو په دې کې چې تاسو وګورئ په دې کې سنټرل کاربن چې هغه سره دوا اټم دي دوا هایدروجن دي یو کاربن دی نو ټوټل نمبر اف اټم دلته کې 3 دي نو دلته په میکسینګ کیږي دا s او 2p یعنی د میکسینګ اف 1s and 2p نو دې به کوي sp2 دلته په ویچ ټایپ هایبریډایزیشن کیږي دا به کیږي sp2 hybridization the mixing of 1s and 2p was s چې د 2 او p چې د به mixing کوي was s چې د shape چې هغه spherical shape دی بالکل spherical او p چې د هغه چې further divide شوی دی په 3 orbitals کې هغه کې د 2px 2py 2pz دا چې کوم دي ډمبل شکل لري د دوه لوبز دي هغه په دې فارم کې راځي ورسره په دې کې به دوه قسمه اوربیټالز وي چې کله موږ د 18 سټرکچر ایکسپلین کوو نو ټو ټایپس اوربیټالز به موږ وایو یو د هایبریډایز اوربیټال یو د ان هایبریډایز اوربیټال هایبریډایز اوربیټال هغه اوربیټالز ته ویل شي چې کوم اوربیټال په بانډ کې حصہ اخلي which take part in a bond formation is called hybrid orbital or hava orbital which do not take part in a bond formation is called anhybrid orbital bond ki sinakhli to the anhybrid orbital us pade ki bond ki su ki sali s and 2p 2s 2px 2py these are called hybrid orbital the hybridized orbital 2s 2px 2py او د هر یو سره 1 1 الکترون وسره ده نو دا هم sp2 دی دا هم sp2 دی دا هم sp2 دی په دې کې دا یو اوربیټال چې کوم پاتې کیږي چې د په باند کې حصہ نالي so this orbital is called unhybridized orbital دا unhybridized orbital له په باند کې د حصہ نه اخلي دا هو د دې مکسینګ یا د اوربیټال او شیپ اوس موږ کلیر چې کوم دی د الکین کې د ایتین سټرکچر کمپلیټلی ایکسپلین کوو دا موږ سره د ایتین سټرکچر ایتین د سټرکچر کې وګورئ په دې کې دی 2 کاربن یو کاربن دار سیکنډ کاربن دار دا 2 کاربن دي ما څنګه تاسو ته وی چې کاربن سره چې 3 sp2 اوربیټال دي 1 sp2 دا دی 1 sp2 دا دی او 1 sp2 دا دی 3 اوربیټال شو دسي د دې کاربن سره هم sp2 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 3 اوربیټال چې دی هغه د سره هم راځي اوس په دې کې بدوی میکسینګ کوي یعنی ساری اورلیپینګ بدوی کوي یعنی د sp2 ته یو s راشي او هغه s څوک په دا هغه 1 هایدروجن دی دسي د sp2 له ببل s راشي دا څوک په دا هم هایدروجن دی دسي با د sp3 ټولا دا هایدروجن راشي دسي بدل ته هایدروجن راشي ودلته به overlapping کیږي between carbon and hydrogen sp2s overlapping sp2s overlapping similarly sp2s overlapping او sp2s overlapping یو overlapping به between sp2 sp2 کیږي دی overlapping تا چونکه دا overlapping head on overlapping دی دا face to face overlapping دی तो दे قسمه overlapping پر رزلټ کې بعد جوړیږي سیگما بانډ او دلته چې کوم نه چونکی دا هډ ان اورلیپ ته فیس ټو فیس اورلیپ ته دلته به یو سیگما بانډ جوړیږي او 1 سیگما بانډ با دلته جوړیږي
similarly sigma bond delta او sigma bond delta ओवरऑल पदी मॉलिक्यूल की 5 सिग्मा बॉन्ड जुड़ेगी 1 2 3 4 5 टोटल नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड जी दी हगा बराबर दी द 5 वस पदे की चूंकि मुंग हुई चियो अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल पे की हम पके दे او هغه अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल چې دی هغه دا یو कार्बन سره دی او بل چې دی هغه دا سیکنډ कार्बन سره دی چونکه دا ऑर्बिटल چې دی دا پیرالل دی نو لہذا دوی به اورلیپینګ کوي سایډ وایز او د دې سایډ وایز اورلیپینګ په ریزلټ کې به څه جوړیږي پدې کې به جوړیږي پای بانډ به جوړیږي چونکه پای بانډ د سایډ وایز اورلیپینګ نه جوړیږي پیرالل اورلیپینګ نه جوړیږي دا پکې پای بانډ راځي نو پای بانډ چې دی هغه په 18 کې دی 1 پای بانډ پکې موجود دی څنګه چې دلته ما راکړل دی دا کاربن دی 2 हाइड्रोजन दी 2 हाइड्रोजन दा दी बया दा कार्बन दे 2 हाइड्रोजन होता ठीक है 2 हाइड्रोजन दा ठीक थी दायो चे दे दा सिग्मा बॉन्ड ने और दायो चे दे दा पाई बॉन्ड पर राम दे वस द इथीन स्ट्रक्चर चे दे आगे को मुको ओवरऑल द चे कम स्ट्रक्चर राजी दा प्लेनर स्ट्रक्चर राजी दे तो मुगा प्लेनर स्ट्रक्चर वी ले और चे कल दा स्ट्रक्चर प्लेनर वी तो पदी के बाद द बॉन्ड एंगल्स बराबर वी द 120 डिग्री 120 डिग्री बदे बराबर ही पदी की sp2 हाइब्रिडाइजेशन की और चकल तक sp2 हाइब्रिडाइजेशन की तो पदी के एंगल द 120 राजी मतलब दारे चिका एंगल ता सरा दल तराजी दा टोल एंगल बराबरी दा बद 120 बराबर बल्लारे चिपरी की कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और कार्बन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड पके दे دا کوم چې कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड دی دا یو د دو بॉन्ड لینث به وي 1.34 انگستروم هغه به دون راځي ډبل بॉन्ड او कार्बन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड چې راځي داغه بॉन्ड لینث ته 1.09 انگستروم هغه دون راځي نو دا زموږ سره د الکین کې د ایثین سټرکچر چې هغه موږ ایکسپلین کو نو امید لرم چې تاسو ته به دا ذهن کې راغلی وي انشاءالله نیکسٹ ټایم به یو ځل بیا د یو نوي ویډیو سره حاضرېږم تر هغه وخت اجازه غواړم د الله په امان